वेलकम बैक व्यूअर्स, मैं पास्टर बिशारत खान प्रोग्राम रिवाइवल में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहता हूं। और ब्रेक पर जाने से पहले हम अपनी बहन, अपनी बेटी तिका आशिक से गुफ्तगू कर रहे थे और खुदा की शुक्रगुजारी है इस बात के लिए कि बहुत नौजवानी में बड़े जज्बे के साथ खुदा की खिदमत करती हैं और यकीनन इसका रिज़ल्ट हम उनकी ज़िंदगी में भी देखते हैं कि खुदा ने किस तरह से उनको बेशुमार बरकतों और रूहानी नेमतों से नवाज रखा है। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे इबादत की और हमने खरूज की किताब में देखा कि जब हम खुदावंद की इबादत करते हैं तो खुदा ने खूबसूरत वादा किया है, इसमें रिज़्क की बरकत का भी है और सेहत याबी का भी है। अच्छा, ज़बूर जब हम पढ़ते हैं तो मर्द खुदा दाऊद भी बहुत ज़्यादा खुदा की हम्द व सना की बात करते हैं और बहुत ज़्यादा, चूँकि दाऊद नबी खुद भी और जो ज़बूरों के दीगर मुसन्निफ़ीन हैं वो भी बहुत ज़ोर देते हैं इबादत करने का। तो ज़बूरों में से आप किस तरह हमारी रहनुमाई करेंगे इस मौजू पर? जी आइए मेरे साथ निकालिए ज़बूर 100। ए अहले ज़मीन सब खुदावंद के हजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसके चरागाह के बेड़े हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना मेरे लिए और आप सबके लिए बाइस बरकत हो। आमीन। जी, अगर हम ज़बूर 100 पे गौर करें तो लिखा हुआ है अहले ज़मीन। यहाँ पे अहले ज़मीन यानी ज़मीन के बसने वालों सभी लोगों, खुदावंद की शुक्रगुजारी करो, खुदावंद की इबादत करो। अगर हम आज के दौर में गौर करें तो जब हम इबादत में या खुदा के घर में आते हैं, इबादत में वक्त गुजारते हैं, तो कुछ लोगों का मुंह बना होता है कि हाय पता नहीं कितना टाइम लग जाना है या कितना नहीं, क्योंकि हम सबसे कम वक्त ही खुदा को देते हैं। तो दाऊद नबी क्या कहते हैं? खुशी से खुदावंद की इबादत करो। अब हमें इबादत करने का तरीका और सलीका भी बाइबल मुकद्दस ने बताया है कि खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हजूर हाजिर हो, क्योंकि बाइबल का जिंदा खुदा ही इस लायक है कि उसकी तमजीद की जाए, उसकी तारीफ की जाए और उसके नाम को इज्जत और जलाल दिया जाए। और ये भी बड़ा खूबसूरत ज़बूर है और अक्सर कलीसियाओं में इबादत के दौरान इसकी तिलावत की जाती है। और जैसे हम ब्रेक पर जाने से पहले भी बात कर रहे थे कि चूँकि हम उसकी तख्लीक हैं जी, और बड़ा खूबसूरत एक ताल्लुक यहाँ पर बयान किया गया कि हम उसके लोग और उसकी चरागाह की बेड़े हैं। तो यकीनन हमें खुदावंद अपने खुदा की हम उसकी इबादत करनी है और तरजीही बुनियादों पर। ये नहीं है कि अगर टाइम मिलेगा तो करेंगे, है ना, नहीं, प्रायोरिटी जो हमारी है वो, जैसे मसीह खुदावंद ने भी कहा कि पहले उसकी बादशाही और आसबाजी की तलाश करो तो फिर दुनिया की सारी चीज़ें तुम्हें मिल जाएंगी। तो इबादत करने या ना करने के क्या नताइज बरामद हो सकते हैं? किताब मुक़द्दस बाइबल इस हवाले से हमें क्या सिखाती है? जी बिल्कुल। अब हमने पहले जाना कि इबादत करने वालों के लिए क्या नतीजा है, यानी लिखा हुआ है कि तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, तब मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और मैं तेरे बीच से बीमारी को दूर कर दूंगा। ये उन लोगों के लिए इनामात हैं, उन लोगों के नताइज हैं, उन लोगों के लिए नतीजा है जिन्होंने बाइबल के जिंदा खुदा की इबादत करना शुरू कर दी और फिर जितनों ने ये तस्लीम कर लिया कि हम उसके लोग हैं और उसकी चरागाह की बेड़े हैं। सबसे पहले जब हम अपनी जिंदा खुदा की पहचान में आ जाएंगे तो फिर हमारे लिए ढेरों ढेर बरकत हैं। अब अगर हम उन लोगों का इंजाम देखें कि जो इबादत गुजार नहीं हैं, मलाकी नबी इस सिलसिले में क्या फरमाते हैं? निकालिए मलाकी नबी की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 16 आयत से लेकर उसकी 18 आयत तक। तब खुदा तरसों ने आपस में गुफ्तगू की और खुदावन ने मुतवज्जा होकर सुना और उनके लिए जो खुदावन से डरते और उसके नाम को याद करते हैं, उसके हजूर यादगार का दफ्तर लिखा गया। रब्बुल अफवाज फरमाता है, उस रोज मेरे लोग बल्कि मेरी खास मलकियत होंगे
اور میں ان پر ایسا رحیم ہوں گا جیسا باپ اپنے خدمت گزار بیٹے پر ہوتا ہے. یعنی اب یہ ان لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے جو بائبل کے زندہ خدا کی عبادت کرتے ہیں, اور بائبل کا زندہ خدا جب عدالت کا دن آئے گا تو ان پر رحیم و مہربان ہوگا. یعنی جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے, ویسے ہی بائبل کا زندہ خدا ان پر ترس کھاتا ہے جو اس کی عبادت کرتے ہیں. اور آگے نبی بیان کرتا ہے, تب تم رجوع لوگے اور صادق اور شریر میں اور عبادت اور خدا کی عبادت کرنے والے اور نہ کرنے والے میں امتیاز کرو گے. اب یہاں یہ بات کلیئر ہو رہی ہے کہ عبادت کرنے اور نہ کرنے والوں میں امتیاز ہوگا. یعنی جتنوں نے بائبل کے زندہ خدا کی عبادت کی وہ زمین پر رہتے ہوئے ڈیروں ڈیر برکات حاصل کریں گے اور آسمان پر برا کا گیت گائیں گے. اور جو نہیں کر رہے عبادت یا جتنوں نے بائبل کے زندہ خدا کو نہیں پہچانا, موصل انسانیت اور آقا عالمین کو اپنا نجات دہندہ نہیں قبول کیا, پھر وہ اس نے نتاڑے کر دینے ہیں کہ اے ملاؤنو میری تمہاری کوئی واقفیت نہیں. وہ آگ اور گندک کی جھیل کا لقمہ اور نوالا ہو جائیں گے جو نہیں عبادت کر رہے. پھر تو یہ بہت اہم ہے, جیسے خدا کے کلام میں سے ہم سیکھ رہے ہیں, اور یہ بڑا خوبصورت پیغام ہے. میں چاہتا ہوں کہ پروگرام کے اختتام میں آپ دیکھنے والوں کو ضرور کوئی خاص پیغام دیں جو کتاب مقدس بائبل کی روشنی میں ہو. میں سبھی دیکھنے والے ناظرین کو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ آپ بائبل مقدس کا مطالعہ کیجیے. اگر آپ خدا کے ساتھ رابطے میں آنا چاہتے ہیں, خدا کے ساتھ کانٹیکٹ میں آنا چاہتے ہیں, تو دعا کیجیے, بائبل مقدس کا مطالعہ کیجیے, روزہ رکھیے, خدمت گزار ہو جائیے, عبادت گزار ہو جائیے, اور نوجوانی کے ایام میں اپنے زندہ خدا کو یاد کیجیے, اپنے خالق کو یاد کیجیے اور عبادت کرتے جائیے, عبادت گزار ہوتے جائیے, تاکہ زمین پر رہتے ہوئے ہم عبادت گزار ہوں, اپنے زندہ خدا کو پہچانیں, اپنے زندہ خدا کے ساتھ دل لگائیں, اور پورے دل پوری جان کے ساتھ, محض باتوں سے ہی نہیں بلکہ پورے دل سے, اپنی ساری جان سے, اپنی ساری عقل سے, اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھتے ہوئے اس کی عبادت کرتے جائیں اور اس کو پہچانتے جائیں. عزیز بھائی اور بہنوں, جب ہم پولس رسول کا افسس کی کلیسیا کے نام خط پڑھتے ہیں, اس کے 5ویں باب میں بڑے واضح طور پر خدا کا بندہ فرماتا ہے کہ شراب میں متوالے نہ بنو بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ, اور آپس میں مزامیر اور روحانی گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو, اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو. بھائی اور بہنوں, یہ ایک مسلسل کرنے والا کام ہے, اور ہمیں ہر روز خداوند اپنے خدا کی عبادت شخصی طور پر کرنی ہے, اور پھر ہر اتوار کے روز کلیسیا کے ساتھ مل کر خدا کی تمجید کرنی ہے, اور خدا کے کلام کی نصیحتوں کو, تربیت کو اپنی زندگی کے لیے حاصل کرنا ہے. خدا آپ کو برکت دے. آئیے ہم دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں. یسوع مسیح میں ہمارے باپ, ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. آج ہم نے تیرے کلام میں سے سیکھا کہ یہ کتنا ضروری ہے کہ ہم ہر روز اور پھر کلیسیا کے ساتھ مل کر اجتماعی طور پر تیری عبادت کر سکیں. ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم اسے بتھیرے اے خدا وہ دنیا کی فکروں میں کھو چکے ہیں. میری دعا ہے تو جو دلوں کو اور زندگیوں کو تبدیل کرنے والا خدا ہے, پاک روح کی قدرت سے سوچوں خیالوں کو بدل اور بخش دے کہ ہم سب اپنی زندگی میں اول درجہ تجھے دے سکیں. میں اپنی اس بہن کے لیے تیری برکت چاہتا, ہوشنا ٹی وی کے لیے برکت چاہتا, تمام دیکھنے والوں کے لیے برکت اور سلامتی چاہتا, اور منت کرتا ہوں کہ ہم سب کو اپنے جلال کے لیے اور استعمال کر. ہمیشہ ہمارے لبوں سے تیری تعریف اور تیری تمجید اور شکر گزاری ہوتی رہے, مسیح کے نام سے آمین. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان پاسٹر بشارت خان کو اجازت دیجیے گا. نئے مہمان کے ساتھ, نئے ایپیسوڈ کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اور ہوشنا ٹی وی کو دیکھتے رہیے گا. خدا آپ کو برکت دے.